बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा। वो कहते हैं ना कि मुश्किलें इतनी पड़ी कि आसा हो गई। वैसे तो तमाम सियासी जमातें अब शुरू हो चुकी है अपनी इलेक्शन कैंपेन के सिलसिले में, और एक के बाद एक कन्वेंशन भी करती हुई नज़र आ रही है। हाँ, स्वाय पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, जिसने आज कोहाट के अंदर, जी हाँ, शेर अफजल मरवत साहब ने पार्टी वर्कर्स कन्वेंशन बुलाया, और जिस तरीके से मालाकंड की आवाम ने रिस्पॉन्ड किया और ये कहा, जो मैं फुटेज देख ली है, वाकई अनबिलीवेबल है और वाकई बहुत एस्टॉनिशिंग है कि टॉप क़यादत मौजूद नहीं है, उसके बावजूद लोग इस तरीके से रिस्पॉन्स कर रहे हैं। कोई शक नहीं कि हर लिहाज से ना ये बात अप्रिशिएटेबल है। और मज़े की बात, मुझे शेर अफजल मरवत साहब बहुत ज़्यादा मोजज़ाती मालूम हुए कि कोई ऐसी अभी तक उनकी पार्टी के सिस्टम में कोई ऐसी एक्स्ट्राऑर्डिनरी कंट्रीब्यूशन वो नहीं जो आमतौर पर जो लोग मुनहरिफ हुए हैं उन्होंने जो जो कुर्बानियाँ दी थी, जो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस किए, उन्होंने जो जो माजी के अंदर किया था। लेकिन उसके बावजूद जिसकी परवरदिगार जिसको इज्जत दे, जिस तरीके से लोग वारफ्तगी का इजहार कर रहे हैं, ओहो, फुटेजेस में देखा पुलिस वाले रोक रहे, वो नहीं देख रहे, सड़कें खुदी हुई हैं, लोग नहीं देख रहे, वो कह रहे हैं बस हमने आगे बढ़ना है। तो मैं वही बता रहा था कि आज कोहाट में भी है, और शाम को डेफिनेटली हम उसको रिपोर्ट भी करेंगे। मीडिया तो खैर डेफिनेटली नहीं चलाएगा मेन स्ट्रीम। मैं बता रहा था कि वैसे तो तमाम सियासी जमातें अपने अपनी तय कोशिशें कर रही हैं, और सिर्फ एक जमात है जिसको ये कॉन्फिडेंस है कि अगर मुझे कंपेन ना भी करने दी गई, यही पाबंदी अगर ऐसे ही लगी रही, तो हम फिर भी जीत जाएंगे। वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। इसके अलावा जो कोशिशें कर रही है उनके साथ क्या है, तो मेरे पे कुछ खबरें आई हैं, वो मैंने आपको बतानी है कि जी ये बड़ायत साहब कौन है, जिन्होंने गुजरात का जो जलसा था, और अब गुजरात की आवाम ने, मंडी बाउद्दीन की आवाम ने दरअसल उनकी शक्ल में मैसेज क्या दिया है, पैगाम क्या दिया है, क्यों गए हैं, उनका क्रिमिनल रिकॉर्ड किस किस्म का है, जी हाँ, उसकी कुछ तफसील मेरे पास आई हैं। दीगर भी कुछ खबरें जो आपके सामने शेयर करें। तो सबसे पहले जी, आज के एक दो अखबारों में भी छपा था, और फिर सोशल मीडिया की वो जीनत बन गया, और वो सी धड़ाधड़ी खबरें चली कि इलेक्शन कमीशन ने अपना शेड्यूल जारी कर दिया है, और टाइमलाइन शेयर की है। हालांकि इलेक्शन कमीशन ने कहा था कि 13 अक्टूबर यानी कमिंग वीक के अंदर उन्होंने ये शेड्यूल जारी करना है, लेकिन बहरहाल ये शेड्यूल जारी किया गया, और लोग काफ़ी एतबार भी कर गए, क्योंकि मेन स्ट्रीम अखबारात, जंग अखबार के अंदर भी था, दीगर कुछ अखबारों के अंदर भी था, ये शेड्यूल जारी हुआ था। फिर सोशल मीडिया पे जिस तरीके से वायरल हुआ, आपको पता है पाकिस्तान की आवाम जल्दी एतबार भी कर लेती है, और करे भी क्यों ना, ऑथेंटिक साइट से और बाकायदा ऑथेंटिक वेरीफाइड अकाउंट के साथ ये इलेक्शन कमीशन का शेड्यूल जारी हुआ था, जो चला था। लेकिन मगर अब इलेक्शन कमीशन ने इसकी तरदीद की, तो मेरा भी फ़र्ज़ बनता है मैं आपको बताऊं ज़रा। उन्होंने कहा कि ऐसा कोई शेड्यूल इलेक्शन कमीशन की तरफ से जारी ही नहीं किया गया। इवन जंग अखबार के सफ़ा नंबर 10 पर जो खबर छपी है वो बिल्कुल गलत है। सोशल मीडिया की तमाम खबरों की हम तरदीद करते हैं, इस तरह की कोई चीज़ भी हमारी जानिब से नहीं हुई है। तो यहाँ तो ये बात हो गई। उधर कहा जाता है ना, एक जमात इलेक्शन से भाग रही है, ऐलान नहीं कर रहा था। हालांकि मुस्लिम लीग नून की क़यादत में किसी ने ये नहीं कहा कि हमें अभी इलेक्शन नहीं चाहिए, नहीं चाहिए। हालांकि उनकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि अभी तक ग्राउंड में आए नहीं है। कल थोड़ा सा ग्राउंड में आते, वो ग्राउंड आपने सबने देख ली थी। अभी उसकी तफसील मेरे पास कुछ नई फ्रेश अपडेट्स आई हैं, उसका फॉलो अप है जो मैंने आपके साथ शेयर करना है। नून लीग केपीके के सदर हैं जी अमीर मकाम साहब। केपीके पूरा सूबा है जिसके सदर है, और कल प्रोग्राम था नादिया नकी साहिबा का, उसमें उन्होंने कहा कि जी बर्फबारी होती थी 8 फरवरी को, और हमारे इलाकों के अंदर शेड्यूल जो है आगे पीछे होना चाहिए, इस तरह की उन्होंने बात की। इससे पहले मौलाना फजल रहमान साहब भी बात कर चुके हैं। अब नवाज शरीफ साहब ये बात नहीं कर रहे, शहबाज शरीफ साहब ये बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन उनकी पार्टी का अहम तरीन बंदा जो एक सूबे का सदर है वो ये बात कर रहा है। तो ये, और मौलाना साहब पहले भी कह चुके हैं। तो ये देखने समझ नहीं आ रही कि ये इनफरादी सतह पे मामला है या पार्टी सतह पर मामला है। चीज़ें मेरा ख्याल है कुछ क्लियर होंगी, और बहरहाल इलेक्शन कमीशन 8 फरवरी की तारीख पर कायम है, और वो कह रहा है कि इलेक्शन कमीशन, मगर वो ये भी साथ कह रहे हैं इलेक्शन कमीशन के इलेक्शन सर पर आ चुके हैं, लेकिन उसके बावजूद प्रिंटिंग कॉरपोरेशन ऑफ पाकिस्तान, जी हाँ, प्रिंटिंग कॉरपोरेशन ऑफ पीसीपी, जी हाँ, प्रिंटिंग कॉरपोरेशन ऑफ पाकिस्तान का जो एमडी है उस समेत 3 ओहदे खाली हैं, और हमारे मामलात हैं बड़े बड़े। हल्का बंदियों का गजट है वो जारी करना है, इसी डिपार्टमेंट ने करना है, तो प्रिंटिंग कैसे करेंगे जब 3 बड़े बड़े अफसर ही मौजूद नहीं हैं। अच्छा, वोटर लिस्टें जारी करनी है, वो भी इसी प्रिंटिंग प्रेस ऑफ पाकिस्तान ने करनी है, और इसके अलावा बैलेट पेपर्स की छपाई का काम है वो भी करना है। उनका 10 दिन हो गए हैं, अभी तक ये 3 ओहदे खाली है एमडी समेत, ठीक है। और जिन चीज़ों की तैयारी, जैसे इन चीज़ों की तैयारी मुतासिर हो रही है, ये भी बड़ी बात है कि प्रिंटिंग
ہوگی تو الیکشن ہوگا. تو خیر اس کے علاوہ بھی الیکشن ہو ہی جائے گا جس طریقے سے, مگر بہرحال اس سے اس بات کا اندازہ لگا لیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان یا ہماری نگران حکومت یا جو بھی ہے ان کی تیاری کچھ بھی نہیں تھی. وہ آخری وقت تک کہیں نہ کہیں سسٹم پہ ان کو یہ یقین تھا کہ الیکشن آگے چلے جائیں گے, مگر سپریم کورٹ نے جس طرح پتھر پر لکیر کر کے کہا نا, اس کے بعد ان کو تسلی تشفی ہوئی, اس لیے تو ان کو افراتفری پھیل گئی ہے. اب پرنٹنگ پریس آف پاکستان میں ایم ڈی نہیں ہے جس نے ساری اور 3 بڑے بڑے افسران ہی نہیں ہیں جنہوں نے ان تمام چیزوں کو پروو کرنا تھا. انک سے لے کے پیپر تک بہت سے بیٹرز جو ہے وہ سارے ویریفیکیشن ریکوائرڈ ہوتی ہے. تو بہرحال انہوں نے یہ بہرحال بات کی ہے, لیکن الیکشن کمیشن نے امیر مقام کا اور مولانا فضل الرحمان کا فردن جواب بھی دیا اور رسپونڈ کیا. انہیں کہا سردی کا جواز بنا کر, امیر مقام صاحب سردی کا جواز بنا کر موقف دینا کہ الیکشن ملتوی کیے جائیں, یہ اس کا بالکل جواز نہیں بنتا. ٹھیک ہے, الیکشن مؤخر کرنے کا موقف درست نہیں ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب کو انہوں نے جواب دیا, انہوں نے کہا سیکیورٹی سے متعلق صورتحال, جی ہاں یہ بھی جواز تسلی بخش نہیں ہے. تو سیکیورٹی صورتحال ملک کی بالکل تسلی بخش ہے, اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ان تمام چیزوں کو رپورٹس کو مانیٹر کیا ہے. الیکشن 8 فروری کو ہی ہوں گے. ہاں کوئی بھی پاکستان میں کسی نے ٹھوس وجوہات نہیں بتائی جس کی بنا پر 8 فروری کا انتخابات کینسل ہو سکے. تو الیکشن کمیشن اپنی بات پر قائم نظر آ رہا ہے, کیونکہ اس کو سپریم کورٹ کو حکم ضرور دینا. ہاں بتا رہا ہے ساتھ میرے پاس پرنٹنگ نہیں ہو رہی, یہ نہیں ہو رہا, وہ نہیں ہو رہا, لیکن سب سے بڑی ریزرویشن پاکستان تحریک انصاف نے دی ہے کہ انہوں نے جتنا الیکشن کمیشن کا جو الیکشن ڈے کا جو عملہ ہے, جو آروز ہے, وہ انہوں نے بیوروکریسی سے لینے ہیں. تو اور بیوروکریسی آپ کو بہت اچھے سے اندازہ ہے وہ کس کی طرف ٹلٹ ہے کس کی طرف نہیں, اور ان کو کمپرومائز کرنا کوئی اتنا مشکل کام ہوتا نہیں. تو اپنے خاندان کے, اپنے گھروں کے ٹیچرز, کوئی ہیڈ ماسٹر وغیرہ ہونا, ان سب سے پوچھ لیجیے گا کہ الیکشن کو کس طرح ریگ کیا جاتا ہے, وہ آپ کو بہت اچھے سے بتا دیں گے. تو پاکستان تحریک انصاف کا یہ مطالبہ ہے کہ ہمیں جوڈیشل یعنی عدالتی عملہ ریکوائرڈ ہے, ججز مجسٹریٹ وغیرہ ان کو ریکوائرڈ کیا جائے ایز دوسرے آروز کی نسبت. تو بہرحال یہ بھی ایک چیز ہے. تو الیکشن پہ سوالیہ نشانوں کے بہت بڑے بڑے ایکسکیوز ضرور سامنے آتے نظر آ رہے ہیں. پرویز خٹک صاحب نے سارٹ آف عمران خان صاحب کے حق میں بیان دیا ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ کوئی بیوقوفی ہو سکتا ہے کہ جو کسی کو تاحیات توسیع دینے کی بات کرے. اب میں نے کیوں بات کی, پچھلے دنوں انصار عباسی صاحب نے ذرائع کا کہہ کے رسپونڈ کیا تھا جنرل باجوہ صاحب کا, کہ جنرل باجوہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی تاحیات توسیع کا پیغام جنرل باجوہ صاحب کے پاس لے کے گئے تھے پرویز خٹک صاحب. تو اس کو انہوں نے کہا نا کہ کوئی بیوقوفی ہو سکتا ہے, ایسی کوئی آفر عمران خان نے دے کے میرے ہاتھوں نہیں بھیجی تھی. ہاں ایکسٹینشن کی آفر ضرور تھی 1-2 سال کی جو تھی, البتہ کچھ نہیں تھا. اور مجھے یاد ہے کہ ڈی جی آئی ایس آئی نے بھی ڈی جی آئی ایس پی آر کے ہمراہ جب ایک پریس کانفرنس کی تھی, جب سارے الزامات لگائے تھے ندیم انجم صاحب نے, تو اس وقت بھی لگائے گئے تھے. تو ندیم انجم صاحب نے اس وقت بھی کلیئر کیا تھا کہ اگر ایک پیج پہ نہیں تھے تو پھر توسیع کی باتیں تھوڑی ضرور کرتے ہیں کہ آپ کو 1 سال کی مزید توسیع دے رہتے ہیں. مجھے جتنا یاد ہے کہ انہوں نے 1 سال کا لفظ استعمال کیا تھا. تو بہرحال یہ آواز بہرحال سامنے آ گئی ہے. نون لیگ کے الیکشن کے مسائل جی ہیں, میں آپ کو بتاؤں ود ان پارٹی بہت زیادہ مسائل ہیں, ود ان حلقے بہت زیادہ مسائل ہیں. جو چیزیں کو ایڈریس ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. کل کی کچھ چیزیں پتہ چلی جی, علی وڑائچ صاحب ہیں جی, جنہوں نے گجرات کے جلسے کو سارا انتظام کیا تھا, ان کے خلاف بہت شدید تحفظات ہیں, حلقے کی عوام کو بہت شدید مخالفت ہے. اور یہی رسپونڈ انہوں نے تب دیا عوام نے آ کے کہ ہم آئے, لیکن مریم بی بی آپ سے وہ چیز نہیں مینیج ہو سکی, جو ہمارے تحفظات ہیں ہم نے پیش کیا وہ آپ تک نہیں پہنچے, آپ کی تقریر کے دوران ہم اٹھ کے جا رہے ہیں. جی ہاں, تب گجرات کی عوام نے یہ رسپونڈ دیا. گجرات, منڈی باؤدین اور دیگر کچھ علاقوں کے جو لوگ تھے, اور ان کے اوپر کہا جاتا ہے علی وڑائچ پر مرڈر چارجز بھی ہیں, یعنی قتل کے مقدمات بھی ان کے اوپر ہیں. تو آپ دیکھ لیں قتل کے مقدمات والے مریم نواز صاحبہ کے جلسے کو کنڈکٹ کریں گے, اس کو ڈیکور کریں گے, اور پھر وہ دیکھا وہ گیندے کے پھولوں سے جس طرح سجاوٹ کی, وہ ساتھ جو تھے وہ علی وڑائچ صاحب ہی تھے, اور گلاب کی پتیوں سے جس طرح فرش سجایا گیا, تو ایسا لگ رہا تھا جیسے مایوں مہندی کا کوئی فنکشن ہے. تو جب کمزوریاں ہوں نا تو پھر پروٹوکول کا مسکہ بہت زیادہ لگا دیا جاتا ہے, جب آپ کی اپنی ذات کے اندر کمزوریاں. تو لوگوں کو یہ سارے تحفظات ہیں جی, اور یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم آپ کے انتخاب سے خوش نہیں ہیں, یہ کہہ کے وہ وہاں سے گئے, یہ پیغام دیا گیا ہے. یعنی مریم نواز صاحب نے جو 21 اکتوبر کو جس طریقے سے بھی جو دھاک بٹھائی تھی نا, اسے قائم نہیں رکھ سکی. حالانکہ یہ پہلا امتحان ہے, پہلا انتخابی کنونشن تھا, اور نام خراب ہوا ہے. پھر آج سب کو جاتی عمرہ بلایا, دیکھیں کیا ہوتا ہے. اوپر سے علیم خان صاحب کے چینل میں چل گئی یہ خبر کہ اسٹیڈیم خالی ہو گیا.
تو استحکام پاکستان پارٹی کے سلسلے میں جو حکم ہے نا اس میں بھی شاید تھوڑی عدولی ہو سکتی ہے انتخابی اتحاد کے حوالے سے. آپ کو لگتا ہے؟ میرے کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.